बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरी यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं जी आप सब? उम्मीद है आप सब ठीक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह जी हम भी सब ठीक है, खैर खैरियत से हैं। आज का व्लॉग जी हम करते हैं शुरू। और आज का व्लॉग हम है जी किस चीज़ के बारे में, ये मैं आपको बताती हूँ। यहाँ जी बैठे हुए हैं मेरे हस्बैंड और ये है जी मेरी बेटी बैठी हुई और यहाँ जी मैं बैठी हुई हूँ। अच्छा जी, आज है हम इस चीज़ पे व्लॉग बना रहे हैं जी। मैं अपने हस्बैंड से पूछूंगी 3 बातें कि एक अपनी विश बताएं और एक जी अपना कोई ऐसी गलती बताएं जो इन्होंने ज़िंदगी में की और कभी किसी मतलब कि ये आइंदा नहीं करना चाहते, और एक अपना कोई राज बताएं जो इन्होंने कभी किसी को नहीं बताया, यानी अपना सीक्रेट बताएं। चलें जी शुरू करते हैं। किससे पहले शुरू करना भाई, जुएरिया से या आपसे? चलो जी ठीक है जी, चलें जी जुएरिया से शुरू करते हैं। जुएरिया से करते हैं जी हम स्टार्ट। हाँ जी बताओ जी जुएरिया, आपकी कोई ज़िंदगी की सबसे पहले आप क्या बताना चाहोगे? अपनी गलती बताना चाहोगी, क्या बताना चाहोगे? चलो जी, आप सबसे पहले अपनी ज़िंदगी की कोई ऐसी गलती बताओ जो आपने की है और आप उस पर पछता रही हो। पहले तो मैं बहुत अच्छा पढ़ती होती थी, मेरी पोजीशन पे आती होती थी, लेकिन अब मैं मम्मा को थोड़ा सा तंग करती हूँ पढ़ाई में। मुझे इस बात की, इस गलती की बहुत पछतावा होता है मुझे कि मैं मम्मा को तंग करती हूँ पढ़ाई में। यानी आपकी ये गलती है कि आप जो मुझे तंग करते हो आपको उस पर पछतावा है? जी। चलो जी, चलें जी आइंदा आप देख लेंगे कि ये अब अपनी इस गलती पे अगर सच में ये शर्मिंदा तो फिर ये अच्छा पढ़ती है कि नहीं। ये वाकई में इसने सच्ची बात की है। मुझे जब से 3-4 में तब से ही मुझे बहुत ज़्यादा तंग कर रही है पढ़ने में। अच्छा जी, अब आप अपनी बताएं कि कोई ऐसा सीक्रेट जो आपने कभी मुझे ना बताया हो, अपनी लाइफ का कोई सीक्रेट। मैं जो मम्मा को कहती हूँ कि मेरी सिर्फ और सिर्फ वन बेस्ट फ्रेंड है, सिर्फ मेरी एक ही बेस्ट फ्रेंड है, पर मेरी जो है काफ़ी ज़्यादा बेस्ट फ्रेंड है। ये आपने ये बात मुझसे छुपाई है? जी। अच्छा जी, इसकी एक ही बेस्ट फ्रेंड है, वो है आमनाली, इसकी क्लास फेलो है, इसकी बेस्ट फ्रेंड है। तो इसने मुझे उसी का बताया कि मुझे भी यही पता है इसकी वो बेस्ट फ्रेंड है, लेकिन आपकी काफ़ी ज़्यादा बेस्ट फ्रेंड है। जी। यानी मतलब कि इसीलिए आप पढ़ाई में पीछे हो कि आप बेस्ट फ्रेंड ज़्यादा बनाती हो, मतलब फ्रेंड्स बनाती हो और पढ़ती नहीं हो। चलो जी, अब आप मुझे अपनी कोई ऐसी विश बताओ कि जो आपकी पूरी नहीं हुई, आप चाहती हो मेरी वो विश पूरी हो जाए। मेरी विश है कि मैं अल्लाह के घर जाके अपने हाथों से, जो वहाँ पे मतलब सारे उम्रा करने आते हैं, मैं उनको अपने हाथों से खजूरें बांटूँ। वाह माशाल्लाह जी, अल्लाह ताला आपकी ये विश पूरी करें। तो ज़रूर हम जाएंगे इंशाल्लाह, अल्लाह ताला हमें बुलाएंगे, हम ज़रूर जाएंगे इंशाल्लाह सारी फैमिली। चलें जी, अब कैमरा आपकी तरफ। आप बताएं जी आपकी कोई ज़िंदगी की सबसे बड़ी गलती जो जिस पे आपको पछतावा हो और आप चाहते हैं कि मैं आइंदा वो गलती ना करूं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरी सबसे बड़ी गलती ये है, मैंने कुरान पाक नहीं पढ़ा। मुझे बहुत पछतावा है। नमाज में पढ़ता हूँ पर कुरान पाक नहीं पढ़ सका। बहुत बड़ी मदद से गलती, मैं ये पछतावा मुझे सारी उम्र रहेगा। चलें जी, कोई बात नहीं है। अल्लाह ताला आपकी मोहब्बत कबूल करे जो आपके दिल में ये पछतावा कि मैंने कुरान पाक नहीं पढ़ा। हाँ जी, ये देख लें जी, बाद में पछतावा होता है। अब सबको चाहिए जी, हर मुसलमान को चाहिए कि वो अपने बच्चों को ज़रूर कुरान पाक पढ़ाएं जी। ये देखिए मेरे हस्बैंड कह रहे हैं कि मेरी ज़िंदगी की सबसे बड़ी गलती है, क्योंकि अल्हम्दुलिल्लाह वो 5 टाइम नमाज़ पढ़ते हैं, लेकिन वो ये कह रहे हैं कि मुझे पछतावा कि दूसरे लोगों को मैं देखता हूँ कुरान पाक पढ़ते हैं, मैं नहीं पढ़ सकता। चलें जी, अच्छा जी, अब आप अपनी ज़िंदगी का कोई ऐसा सीक्रेट मुझे बताएं जी जो आपने मुझे कभी नहीं बताया और आपने छुपाया हुआ है। और बताएगा, बताएं ना, यही तो हमारा वो आज का व्लॉग का मौजू, बताएं ना, ये तो नहीं ना। मेरी ज़िंदगी का जो राज है वो मसलन ये है, कैमरे की तरफ देखें। अच्छा, राज मेरा है वे, मैं किसी को कभी यानी तंग नहीं किया। नहीं ये तो राज तो ना हुआ, ये तो आपकी अच्छाई हुई। हाँ, कोई राज बताए ना, कोई अपना ऐसा राज दसो जो तुम अज तक छुपा के रखे, मैनू भी नहीं दसी कोई गल हो जी। मेरा राज तो राज मेरा यही है, मैं काम करता हूँ, अल्लाह शुक्र है। मेरा यही बस, यानी आपने कोई ऐसा राज नहीं है जो आपने छुपाया हो मुझसे। चलें जी, आप कोई अपनी ऐसी ख्वाहिश मुझे बताएं कि जो आपकी पूरी नहीं हुई है अभी तक, आप चाहते हैं मेरी वो ख्वाहिश पूरी हो। मेरी ज़िंदगी की ख्वाहिश
یہی ہے اللہ ہم کو گھر دے دیں اچھا جی، بہترین سنایا اللہ عمرہ کرا دے ماشاء اللہ. ماشاء اللہ سب کو میری بیٹی کو مجھے اور میری بیگم کو یہ میری خواہش ہے زندگی کی اللہ انشاءاللہ جی اللہ تعالیٰ آپ کی خواہش پوری کریں اور اللہ تعالیٰ ہمیں ضرور اچھا سا کر دیں گے. ٹھیک ہے جی، اب ہے جی میری باری. اچھا جی ماما، اب آپ کی باری ہے. چلیں سب سے پہلے آپ ہمیں اپنی غلطی کے بارے میں بتائیں کہ کون سی آپ اپنی غلطی کا جو ہے پچھتاوا آپ کو ہوتا ہے ابھی تک. غلطی تو دیکھیں انسان جو ہے وہ خطا کا پتلا، غلطیاں تو انسان کرتا رہتا ہے، شروع سے لے کے آخر تک کرتا رہتا ہے. بہت سی غلطیاں زندگی میں ہوتی ہیں جن پہ پچھتاوا ہوتا ہے، لیکن مجھے سب سے زیادہ جس چیز پہ پچھتاوا ہے وہ جی مجھے غصہ بہت جلدی آ جاتا ہے. میں چاہتی ہوں جی مجھے غصہ میرا کم ہو جائے بلکہ ختم ہو جائے. پہلے تو بچپن میں تو نہیں تھا آتا، پھر تھوڑی بڑی ہو گئی تو پھر ایسے مجھے نا ایسے میں بہت جلدی ہرٹ ہوتی ہوں، بہت جلدی نا مجھے غصہ آتا ہے. میرے ابو جان تھے، اللہ تعالیٰ انہیں جنت نصیب کرے، میں نے کبھی نا امی نے کسی بات پہ ڈانٹنا تو میں پھر کھانا نہیں تھی کھاتی نا ناراض ہو کے. میرے ابو کہتے ہوتے تھے کہ بیٹا پیٹ سے کیسی ناراضگی، مطلب خود کو بھوکھا نہیں رکھتے. تو پھر میرے ابو مجھے بناتے ہوتے تھے. تو ابھی بھی مجھے مطلب ہر بات پہ نہیں آتا، لیکن کوئی ایسی بات ہو جس پہ غصہ آنا تو مجھے پھر آتا بہت زیادہ ہے. تو میں چاہتی ہوں جی یہ میری غلطی جو ہے نا یہ ختم ہو جائے، مجھے غصہ نہ آیا کرے یا کم آئے، اس پہ مجھے پچھتاوا ہوتا ہے. اب آپ ہمیں اپنا سیکرٹ بتائیں. ویسے تو سیکرٹ میری زندگی کا کوئی بھی نہیں ہے، کوئی خاص ایسا نہیں ہے کہ جو کسی سے بھی چھپا ہو، میرے پیرنٹس سے، میرے بہن بھائیوں سے، کوئی ایسا نہیں ہے. بس ہاں جی بچپن کی کوئی باتیں ہیں، مطلب کہ ہم نا سب اکٹھے ہی رہتے ہوتے تھے، کزنز وغیرہ چچا، مطلب سب ہم ایک ہی گھر میں نا. تو تب چھوٹی تھی میں کافی زیادہ، تو میرا یہ دل تھا وہ میں کیا کرتی تھی جب نا دوپہر کے ٹائم یا دن کے ٹائم نا جب لوگ کم ہوتے تھے، میری امی ہمیں کہیں بھیجتی تھی نا، اگر کوئی یا ہم خود جاتے تھے باہر کسی کام سے یا دکان پہ چیز لینے، تو میں نا لوگوں کی بیلیں بجایا کرتی تھی. جو ہمارے نیبرس تھے، ایک میرے چاچو کا ساتھ گھر تھا، ان کا ایک اور نیبرس تھے، یا میں وہ کنڈی ہوتی تھی وہ کھٹکھٹا کے بھاگ جاتی تھی اور پھر دروازے کے پیچھے چھپ جاتی تھی اپنے. جب وہ باہر آ کے دیکھتے تھے تو کوئی بھی نہیں ہوتا تھا، پھر وہ چلے جاتے تھے. میں دوبارہ سے یہی کام کرتی تھی، یہ میں نے نہ کیا ہوگا مطلب ویسے میں شرارتی بچی نہیں تھی، لیکن میں یہ کرتی تھی کہ میں بیل بجاتی تھی اور ایسے کام میں نے کیے میں. اور یہی سیکریٹ ہے جی، میں آ کے امی کو کبھی بھی نہیں تھا بتایا کہ ہم نے کیا کیا. چلیں جی اب آپ ہمیں اپنی خواہش بتائیں. خواہشیں تو بیٹا ایسی ہوتی ہیں کہ وہ ایک شعر ہے نا کہ ہزاروں خواہشیں ایسی کہ ہر خواہش پہ دم نکلے. لیکن خواہش یہ بھی ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنے گھر میں بلائیں، خواہش یہ بھی ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھے اپنا ذاتی اچھا سا پیارا سا گھر دیں. لیکن میں جو سب سے زیادہ اللہ تعالیٰ سے خواہش کرتی ہوں وہ یہ ہے کہ میں الحمدللہ حافظ قرآن ہوں، اور میں الحمدللہ مصلی سناتی ہوں ہر سال رمضان میں. اور میری یہی سب سے بڑی زندگی کی خواہش ہے کہ اللہ تعالیٰ جب تک مجھے زندگی دے تندرستی کے ساتھ، میری زندگی میں جو بھی رمضان آئے وہ خالی نہ جائے. اللہ تعالیٰ مجھے ہر رمضان میں یہ سعادت نصیب کرے کہ میں اللہ کے گھر جاؤں اور میں اللہ تعالیٰ کا قرآن پاک سناؤں. چلیں جی یہ میری اللہ، سب سے بڑی خواہش ہے جی. اس کے علاوہ مطلب بہت زیادہ بڑی خواہشیں نہیں ہیں، یہ سب سے بڑی خواہش ہے جی. چلیں جی اللہ آپ کی یہ خواہش قبول فرمائے. آمین. آمین. چلیں جی یہی تھا ہمارا آج کا ولاگ. امید ہے جی آپ کو ہماری آج کی ویڈیو پسند آئے گی. اگر آپ کو ہماری آج کی ویڈیو پسند آئے تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کریں، میری ویڈیوز کو لائک کریں اور زیادہ سے زیادہ دوستوں کے ساتھ شیئر کریں. ملیں گے جی انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں. اپنا رکھیے گا، تب تک بہت زیادہ خیال. اللہ حافظ.